अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में मजहबी रुजत पसंदों की ये कोशिश होती है कि अपने मुखालिफ को ये साबित कर दें कि उसका ताल्लुक एक पर्टिकुलर आइडियोलॉजी से है और उसके बाद वो कुछ भी बोले, बजाय इसके कि लोग उसकी बातों को ऑब्जेक्टिव ग्राउंड्स पर असेस करें और समझने की कोशिश करें, उसको वो एक तरीके से डिसमिस कर दें। मसलन जिस तरह ये कैसर अहमद राज और दूसरे मजहबी रुजत पसंद सामने वाले को ये साबित करने की कोशिश करते हैं कि वो सोशलिस्ट है, लिबरल है या सेक्युलरिस्ट है। जो कैसर अहमद राजा जैसे जाहिल लोग सेक्युलर सेक्युलर कह रहे होते हैं, और उसके बाद वो बंदा कुछ भी कह दे, वो कहे ज़मीन सूरज के गिर्द घूमती है, वो ये कहे कि H2O मिलाएं तो पानी बनेगा, कोई उसकी बात को अहमियत नहीं है ऑब्जेक्टिव ग्राउंड पर। इसी तरह अभी कैसर अहमद राजा ने फैसल वड़ाइच पे एक स्टोरी की, एक नई वीडियो की, और बजाय इसके कि वो फैसल वड़ाइच ने जो बातें की हैं उसको वो रद्द करता इल्मी और अक्ली ग्राउंड पर, उसने बस ये कि जी फैसल वड़ाइच जो है वो सोशलिस्ट हैं या सेक्युलरिस्ट हैं या एक तरह के सेक्युलरिस्ट हैं, दूसरी तरह के सेक्युलरिस्ट हैं। तो अब अगर आप ऑब्जेक्टिव ग्राउंड्स पर जो छोटा सा क्लिप उसने चलाया फैसल वड़ाइच का उसको देखें, जिसमें उसने मजहबी जो मुक़द्दस किताबें उनका हवाला दिया कि भाई वो एक मखसूस मज़हब के लोगों के लिए हैं, वो उसको माने। अगर वो दूसरे पे मुसल्लत करेंगे तो वो लाज़िम बात है, बुनियादी इंसानी हुकूक की ख़िलाफ़ वर्जी होगी। और ये बात काफ़ी हद तक सही भी है कि आप ज़बरदस्ती अगर किसी पे कोई चीज़ मुसल्लत करेंगे। मिसाल के तौर पे अगर हिंदू मुक़द्दस किताबों में ये लिखा है कि गैर हिंदुओं को जो है मसलन मुसलमान जो 19 करोड़ से ज़्यादा मुसलमान रह रहे हैं, अगर हिंदुस्तान में एक प्योरली मजहबी गवर्नमेंट आ जाती है तो वो उनको जो हिंदू मजहबी कुतुब की जो तशरीह है, मेन स्ट्रीम तशरीह, लाजमी बात है हर मज़हब की एक अच्छी तशरीह भी हो सकती है, उसके मुताबिक तो मुसलमानों को शूदर और मलीज बना के रखना चाहिए। तो फिर वो शूदर और मलीज बना के रखेंगे, ज़बरदस्ती उसको मुसल्लत करेंगे। हो सकता हो सती को भी वो करें, हो सकता हो वो जो है वो अंडर एज मैरिजेस को भी प्रोमोट करें। इसी तरह यहूदियत की तशरीहात में एक तशरीह ये भी है कि जो गैर यहूदी हैं वो गधे हैं और यहूदी जो है वो इन गधों पर सवारी करने के लिए दुनिया में आए। इसका मतलब है पूरी दुनिया में बदमाशी करने का हक उनको है। तो वो अगर अपने मजहबी किताब के इस फार्मूले को अप्लाई करें तो ये जबर तशद्दुद पर ही निकलेगा, ये जुल्म सितम पे ही निकलेगा, इसका अंत जो है वो खून खराबे पे ही होगा। बिल्कुल इसी तरह अगर ईसाइयों की बादशाहत में जो किंगडम ऑफ गॉड है उसमें सिर्फ ईसाइयों का हिस्सा है, और ईसाई मजहबी रहनुमा अगर ये कहते हैं कि गैर मसीहियों को जो है वो हेरेटिक कह के मारा जाए, फिर वो यहूदियों पे इल्ज़ाम लगाते हैं कि वो बच्चे काट के खाते हैं, उनका खून पीते हैं। तो इस तरह की बातों को अगर वो पूरी दुनिया पे मुसल्लत करें तो लाज़िम बात है जुल्म जबर होगा। वो ठीक है, उनके अकायद हैं वो अपने पास रखें, और उन अकायद को भी वो अमली शक्ल नहीं दे सकते, क्योंकि अमली शक्ल अगर वो देंगे तो लाज़िम बात है खून खराबी की तरफ जाएगा। अपने अपने तक रखें। तो फैसल वड़ाइच की इस बात में बड़ा वज़न है। फिर ये कैसर अहमद राजा वहाँ से आ गया कि जी सोवियत यूनियन में देखो इतना उन्होंने इम्पोज़ किया, ज़बरदस्ती इम्पोज़ किया। अब ये उसके हवाले से बहुत झूठ बोलता है, मैं उस पर अलग से भी वीडियो कर चुका हूँ। एक तो ये कि जो ये टाटर्स मुसलमानों का कह रहा है, सेकेंड वर्ल्ड वॉर में टाटर मुसलमानों पर ये इल्ज़ाम था, कुछ सेक्शन पे उन पर इल्ज़ाम था, ऑर्थोडॉक्स वालों पे भी था और दूसरों पे भी था कि वो हिटलर को खुशामदीद कहते थे। कुछ ने तो उसको घोड़े या तलवारें भेजने की भी कोशिश की। तो क्या होगा, मिसाल के तौर पे अगर पाकिस्तान में आज इंडिया हमला कर दे और पाकिस्तान के कुछ लोग इंडिया मोदी को जो है फूल भेज रहे हों, तलवारें भेज रहे हों, क्या करेगी पाकिस्तान की गवर्नमेंट? उनको चॉकलेट बांटेगी, उनको जो है वो मिठाइयाँ देगी। लाज़िम बात है हालत जंग में आप सख्ती से करेंगे, उस पर तनकीद हो सकती है बिल्कुल। दूसरी इसने ये जो बात कही कि भाई वहाँ पर बड़ी पाबंदियाँ लगाई गई सोवियत यूनियन में। ये जाहिल कभी इस बात का तो नहीं बोलेगा कि किस तरह सऊदी अरब ने अब्दुल वहाब नजदी ने आने के बाद किस तरह वहाँ पर कब्रों को मस्मार किया, सऊदी अरब में किस तरह निशानात मिटाए। आपके सारे मुहद्दिसीन की कब्रें जो ये मुहद्दिसीन थे उनकी एक बड़ी तादाद जो थी वो और जो इस्लामी उलूम के माहिर थे उनकी बड़ी एक तादाद सेंट्रल एशिया
اسٹیٹ سے تھی، آج بھی ان کی یادگاریں موجود ہیں، کس محدث کی قبر جو ہے، قبر کو جو گرایا گیا۔ جب آپ مسجدوں کو لال مسجد کے مولانا کی طرح پروپیگنڈے کا پلیٹ فارم کے طور پہ استعمال کریں گے ریاست کے خلاف یا اسٹیٹ کے خلاف، تو اسٹیٹ، دنیا بھر کی اسٹیٹ اسی طرح طاقت استعمال کرتی ہے جب آپ اس طرح کریں گے۔ اس پر اگین تنقید ہو سکتی ہے، لیکن نہ صرف یہ کہ نہ گریک آرتھوڈاکس چرچ، مسلم ملا اور کچھ یہودی رہنما بھی جو تھے، وہ سوویت یونین میں جو 1917 میں انقلاب آیا اس انقلاب کے خلاف تھے۔ اس انقلاب نے تو کسی ملک پر حملہ نہیں کیا آنے کے بعد، بلکہ اس انقلابی حکومت پر حملہ ہوا، جو یہ جاہل آدمی آپ کو کبھی نہیں بتائے گا۔ دنیا کی 10 سے زیادہ آرمیوں نے، افواج نے، جس میں امریکہ، برطانیہ، فرانس کی بھی فوجیں شامل تھیں، انہوں نے 1917 کے بعد سوویت یونین کی جو انقلابی گورنمنٹ تھی اس کو ٹاپل کرنے کے لیے وہاں پر حملہ کیا، اور اس حملے میں جن لوگوں نے ساتھ دیا اس میں جو ہے وہ تھے گریک آرتھوڈاکس چرچ کے بھی تھے، اور بعد میں بھی کچھ مسلمانوں پر بھی تھا، کہ کچھ مسلمانوں پہ بھی شک تھا، لیکن مینلی گریک آرتھوڈاکس چرچ تھا۔ اب یہ گریک آرتھوڈاکس چرچ کا بڑا رونا رو رہا ہے کہ جی جی ان کی چرچز بند کر دیے، ان پر پابندی لگا دی۔ یہ رونا پیٹنا اس کا اس وقت نہیں تھا جب گریک آرتھوڈاکس چرچ نے رشیا کی 60% سے زیادہ جو زمین تھی وہ یا تو گریک آرتھوڈاکس چرچ کی تھی یا ان جاگیرداروں کی تھی جو گریک آرتھوڈاکس چرچ کا احترام کرتے تھے۔ اسی طرح فرانس میں زمین کا ایک بہت بڑا حصہ، کچھ اندازوں کے مطابق 70% حصہ رومن کیتھولک چرچ سے مسلط تھا، اور وہ جو ہے کسانوں پہ جو ظلم و ستم کرتے تھے، اس اندھے کو وہ ظلم و ستم پر کبھی کوئی ویڈیو کرنے کی توفیق نظر نہیں آئے گی۔ رشیا میں جو کسانوں پہ ظلم ہوا، سرف پہ جو ظلم ہوا، سرف ٹم ایبولش کرنے سے پہلے، اس عقل کے اندھے کو کبھی اس پہ کوئی ویڈیو بنائی نہیں ہے، کیونکہ یہ بنیادی طور پہ سرمایہ داروں کا دلال ہے، سرمایہ دارہ نظام کی دلالی کرتا ہے، انہی کا ایجنٹ ہے، انہی کی بات کرتا ہے۔ ایون اسلام کی بھی ایسی انٹرپریٹیشن توڑ مڑوڑ کے نکالتا ہے کہ وہ سرمایہ داری کے قریب ہوتی ہے۔ تو یہ کوئی پہلا دلال نہیں ہے، اس سے پہلے بھی سارے مولویوں نے ہمیشہ سرمایہ دارہ نظام کی دلالی کی، چاہے وہ مولانا مودودی ہوں، قطب ہوں، ڈاکٹر اسرار ہوں۔ پرائیویٹ پراپرٹی کے نام پر انہوں نے جو ہے سرمایہ دارہ نظام کی جو ہے دلالی کی، یہ بھی ویسی دلالی کرتا ہے اس کی، سرمایہ دارہ نظام کی۔ تو اس کو زیادہ غصہ اس بات پر ہے کہ جاگیرداروں کی، اور نہیں بتاتا کہ جاگیرداروں کی انہوں نے جائیدادیں چھینی، صنعت کاروں کی انہوں نے جائیدادیں چھینی، اس کو نیشنلائز کیا، لیکن اس کا اثر کیا ہوا یہ اثر کبھی آپ کو نہیں بتائے گا۔ 1917 میں رشیا میں، سوویت یونین میں، لائف ایکسپیکٹنسی جو ایوریج لوگ زندہ رہتے تھے وہ تقریباً 36 یا 37 سال رہتے تھے۔ وہ 1991 میں جا کر جو ہے وہ 62، 75، 72 مختلف علاقوں میں مختلف ہوئی۔ اب یہ بڑی دہائی دیتا ہے کہ سوویت یونین میں مسلمانوں پہ بڑا ظلم ہوا۔ 1991 میں سوویت یونین کے زیر انتظام جو مسلمان علاقے تھے، ازبکستان، ترکمانستان، کرغزستان، تاجکستان وغیرہ، اور جو مسلمان ٹاٹر تھے، پوری اسلامی دنیا میں یہ واحد علاقے تھے جہاں پہ 100% لٹریسی تھی۔ اور اگر 70 سال میں سوویت یونین نے ان پر اتنا ظلم کیا ہے، تو جب سوویت یونین 1991 میں ٹوٹ رہا تھا، اور ٹو بی پریسائز جنوری 1992 تک ٹوٹ رہا تھا، واحد جو ممالک تھے جنہوں نے اس کے ٹوٹنے کی مخالفت کی وہ مسلمان ممالک تھے، ازبکستان، ترکمانستان، تاجکستان، جن کو سوویت یونین نے بہت زیادہ سبسڈیز دی۔ اب یہ سوویت یونین پہ میں الگ سے ایک سٹوری کر چکا ہوں کہ سوویت یونین نے کس طرح ترقی کی منازل طے کی۔ وہ ملک جہاں پر انڈسٹری جو تھی وہ 11 سے 17% بھی نہیں ہوگی۔ وہ 1956 میں امریکہ کے بعد دنیا کا دوسرا انڈسٹریل ملک تھا، اس نے اسپیس میں جو ہے وہ عورت کو بھی پہلے بھیجا، جانور کو بھی پہلے بھیجا۔ وہ تاریخ عالم انسانیت کا وہ ملک تھا جس میں جو ترقی مغرب نے اور امریکہ نے 400 600 سال یا 800 سال میں کی، سوویت یونین نے وہ ترقی جو ہے وہ تقریباً 70 سال میں کی۔ جو بات یہ بتاتا نہیں ہے وہ یہ ہے کہ سوویت یونین میں جو 1917 میں انقلاب آیا، پہلی جنگ عظیم میں ان کے اچھے خاصے 1 کروڑ سے زیادہ افراد مرے، سیکنڈ ورلڈ وار میں ان کے جو ہے وہ تقریباً 27 ملین لوگ مرے، 2 کروڑ 70 لاکھ، کچھ فیگرز جو ہے وہ 4 کروڑ تک کہتے ہیں، 36,000 ان کی انڈسٹریز تباہ ہوئیں۔ اس کے باوجود
اس کے باوجود جو ہے وہ 1956 میں دنیا کا دوسرا انڈسٹریل ملک تھا، یہ میں نے بتایا. اور وہاں پہ تعلیم پہلی سے لے کر پی ایچ ڈی تک فری تھی. علاج آپ کا 1 روپے کا ہو یا 4 کروڑ کا ہو وہ ریاست کرواتی تھی. اسی طرح آپ کا یونیورسٹی کے فائنل سیمسٹر میں آپ کو پتہ چل جاتا تھا کہ آپ کا روزگار کیا ہے. تو یہ تو وہ جو اس نے بکواس کی کہ سوویت یونین میں یہ ہوا وہ ہوا، یہ سب بکواس، اس کا کوئی ریالٹی سے تعلق نہیں ہے. جنگ کے دوران بلنڈرز ہوتے ہیں، غلطیاں ہوتی ہیں، بالکل اس پہ تنقید کی جا سکتی ہے. سوویت یونین نے بھی وہ غلطیاں کی، لیکن مسلمانوں کا بھی، جو مسلمان وہاں کے مولوی تھے، عام مسلمان نہیں تھے، وہ بھی ہٹلر کو جو ہے گھوڑے بھیج رہے تھے، تلواریں بھیج رہے تھے. تو جو بندہ آ کر سوویت یونین میں 2 کروڑ 70 لاکھ لوگ ماریں گے، اگر اس کی کوئی پذیرائی کرے گا تو کوئی ریاست کیا کرے گی؟ تو اس ریاست نے سخت اقدامات کیے، جو بات ہے جو اس نے آپ کو نہیں بتائی. اب یہ جو بکواس کر رہا ہوتا ہے کہ دنیا ہارڈ اسٹیٹ کی طرف جا رہی ہے، یہ ایک کھلا جھوٹ ہے. اب یہ پتہ ہے یہ اسی لیے کرتا ہے کہ سامنے والے کو آپ سیکولرسٹ ثابت کر دیں، سوشلسٹ یا لبرل ثابت کر دیں، اس کے بعد وہ بیچارہ کچھ بھی کہتا رہے، وہ لوگ کہیں کہ بکواس کر رہا ہے. چلیں آپ حقیقت کی کسوٹی پہ پرکھ لیں. ہارڈ اسٹیٹ سے مراد یہ لیتا ہے کہ ہر ملک اپنی اوریجن کی طرف بڑھ رہا ہے. ٹھیک ہے، ہر ملک جو ہے نا وہ مذہب کی طرف جا رہا ہے. اب یورپ اور ٹرمپ دونوں ہی کرسچن ہیں، اور ٹیرف کے مسئلے پہ ان کی کتی بلی کی لڑائی چل رہی ہے. اب یہ جاہل آدمی، اس کو تو پتہ نہیں کہ ٹرمپ نے کتنا ٹیرف لایا، کتنی. ابھی جو یورپ ٹرمپ کا ساتھ نہیں دے رہا، اس کی ایک یہ وجہ ہے کہ ٹرمپ نے بھی تو یورپ کو رلایا ہے نا ٹیرف کے مسئلے پہ. تو یورپ، ٹرمپ، مثلا امریکہ وہ بھی کرسچن ہے، کینیڈا وہ بھی کرسچن ہے، اور رشیا وہ بھی کرسچن ہے. امریکہ کا جو نیشنل سیکیورٹی کا ڈاکیومنٹ ہے اس میں ان کا نمبر 1 دشمن رشیا ہے، رشیا اور چائنا. تو بھائی ایک کرسچن ملک دوسرے ملک کو، اگر ریاستیں اپنے مذہب کی طرف جا رہی ہیں تو ایک کرسچن ملک دوسرے کرسچن ملک کا دشمن کیوں ہوا ہے بھائی؟ وینیزویلا بھی کرسچن ملک ہے جس پہ اس نے حملہ کیا ہے. کیوبا بھی آبادی تو وہاں کے کرسچن ملک ہے جس پہ اس نے حملہ کیا ہے. آئس لینڈ جس کو وہ کھانا چاہ رہا ہے وہ بھی کرسچن ملک ہے. تو یہ صاف صاف بندہ جھوٹ بولتا ہے. اسی طرح مودی ہندوازم کی طرف جا رہا ہے. سعودی عرب، متحدہ عرب امارات سے اس کے اتنے زبردست تعلقات ہیں کہ یہ بندہ امیجن نہیں کر سکتا کہ کتنے بہترین تعلقات ہیں. ابھی ایران کی جنگ کو یہ کھینچ کے لے کے جا رہا ہے کفر اسلام کی طرف. لیکن حقیقت یہ ہے کہ ایران کی جنگ کا سعودی عرب میں، اب یہ واشنگٹن پوسٹ میں بھی آ چکا ہے، نیو یارک ٹائمز میں بھی آ چکا ہے، کہ سعودی عرب میں محمد بن سلمان اور خالد بن سلمان پر یہ الزام ہے کہ انہوں نے ٹرمپ کو فون کر کر کے کہا کہ حملے کریں. تو سعودی عرب بھی مسلمان، ایران بھی مسلمان، متحدہ عرب امارات بھی مسلمان، اور یہ کہہ رہا ہے کہ وہ جا رہے ہیں ہارڈ اسٹیٹ کی طرف. پاکستان اور افغانستان 2 مسلم ممالک لڑ رہے ہیں. یمن میں سعودی عرب، متحدہ عرب امارات پہلے لڑتے رہے ایک مسلم حکومت کے خلاف، پھر آپس میں لڑتے رہے. لیبیا میں جتنے متحرب گروپ تھے وہ سارے مسلمان گروپ تھے. سیریا میں جتنے متحرب گروپ تھے وہ سارے مسلمان. اب یہ اتنا جھوٹا عیار مکار آدمی ہے کہ یہ سیریا میں وہ جو دہشت گرد احمد شرح جولانی، ایک طریقے سے اس میں کے حق میں کہہ رہا ہے. احمد شرح جولانی القاعدہ کا بھی بانی رہا ہے سیریا میں، النصرہ فرنٹ کا بھی بانی رہا ہے، اور ابو مصعب زرقاوی جس نے ہزاروں کی تعداد میں شیعوں کو کاٹ کے پھینکا ایک طریقے سے اور مروایا ہے، تو اس کا بھی رائٹ ہینڈ مین رہا ہے. تو کہاں پر یہ ہارڈ اسٹیٹ ہے؟ یہاں تو سارے مسلمان ریاستیں آپس میں لڑتی بھی نظر آ رہی ہیں. اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیں کہ امریکہ ایک کرسچن اسٹیٹ ہے، یورپ ایک کرسچن اسٹیٹ ہے، رشیا ایک کرسچن اسٹیٹ ہے، اور امریکہ کا سب سے بڑا دشمن جو ہے وہ رشیا ہے، وہ ایک کرسچن اسٹیٹ ہے. یہ کہتا ہے سب مذہب کی طرف جا رہے ہیں. ایک نمبر کا جھوٹا آدمی ہے. اس نے نہ انٹرنیشنل ریلیشن پڑھی ہے، نہ اس کو کوئی سمجھ ہے کہ جی ساری ریاستیں اپنے اوریجن پہ جا رہی ہیں. اچھا، ہارڈ اسٹیٹ کی طرف جا رہی ہیں، اور پھر بڑا خوش ہوتا ہے کہ ہمیں بھی جانا چاہیے اسلام کی طرف. ہم جنرل ضیاء کے دور میں گئے تھے اسلام کی طرف. اس کا رزلٹ یہ ہوا تھا کہ پارا چنار میں، گلگت بلتستان میں ہم نے ہزاروں شیعہ مارے تھے. 90 کی دہائی میں شیعہ سنیوں نے ایک دوسرے کو مارا، کیونکہ دنیا میں کوئی بھی مذہب مونولیتھک نہیں ہوتا، اس میں فرقے ہوتے ہیں، فرقوں میں پھر لڑائیاں ہوتی ہیں. یورپ بھی مذہب کی طرف گیا تھا، اور یورپ نے پھر 30 ایئرز وار لڑی، جس میں 30 سے 80 لاکھ کے قریب لوگ خالی انہوں نے ایک 30 ایئرز وار میں مارے. رومن کیتھلک پروٹیسٹنٹ نے ایک دوسرے کو زندہ جلایا. کیونکہ دنیا میں کوئی بھی ریاست جو مذہب کے نام پر ابھرتی ہے وہ مذہبی نہیں ہوتی، وہ فرقہ وارانہ ہوتی ہے. یہ جاہل آدمی کبھی آپ کو یہ نہیں بتائے گا. بھائی ایران ایک مذہبی ریاست ہے. ایران کی شورائے نگہبان میں جو ان کی ہائیسٹ
वन ऑफ द हाईएस्ट बॉडीज़ है, उसमें कोई सुन्नी है। सऊदी अरब एक मजहबी रियासत है, उनकी शुरा में कोई बरेलवी, कोई देवबंदी, कोई शिया है, तो एसेंशियली वहाँ भी स्टेट हो गई ना। अफगान तालिबान की जो 96 की शूरा थी, उसमें कोई शिया कोई बरेलवी था, तो वो एसेंशियली एक देवबंदी स्टेट हो गई। वेटिकन सिटी एक मजहबी रियासत है, लेकिन एसेंशियली रोमन कैथोलिक के कंट्रोल में है ना, उसमें कोई प्रेस्बिटेरियन, कैल्विनिस्ट, लुथेरियन, जहोवा विटनेस या ये मॉर्मन्स वगैरह तो नहीं मिलेगा, एक फिरके तक हो गई ना। तो ये इतना जाहिल आदमी है, ये जब आप लोगों को मजहब की तरफ धकेलेंगे तो वो फिरकों की तरफ जाएंगे अल्टीमेटली। पाकिस्तान में ये जो सुन्नी तहरीक बनी थी, उसके बनने की एक वजह ये थी कि सिपाही साहबा अपने आप को सुन्नी कहते थे, तो बरेलवी ने कहा असल सुन्नी तो हम हैं। और इसी तरह ये खादिम रिजवी ने अल्ल ऐलान कहा, वो तो उसने अल्ल ऐलान कहा कि वहाबियों की अजानों को क्या सुनना। वो एक जलसे में तकरीर कर रहा था, तो किसी वहाबी मस्जिद से अजान हुई, उसने कहा वहाबड़ों की अजान को क्या सुनना, वो देवबंदियों को भी नहीं मानता था। तो ये इस पर खुश हो रहा है कि भाई मजहब की तरफ सारी रियासतें जा रही हैं, दुनिया में मजहब की तरफ रियासतें जाएंगी तो उन ममालिक के अपने शहरियों का कत्लेआम होगा। कल अगर आप जिसकी बात करते हैं कि हम जो है एक मजहबी हुकूमत कायम करेंगे, पाकिस्तान में अगर मजहबी हुकूमत होनी चाहिए तो फिर उस लॉजिक के हिसाब से इंडिया में भी होना चाहिए। तो कल इंडिया में अगर हिंदुत्व वाले वहाँ एक मजहबी गवर्नमेंट कायम कर देते हैं और मुसलमानों को शूदर और मलीच बना के रखते हैं या उनको वहाँ से निकाल देते हैं, तो 19 करोड़ मुसलमानों को ये कैसर अहमद राजा रखेगा? 4 करोड़ मुसलमान जो यूरोप में हैं, अगर कल वहाँ पर क्रिश्चियनिटी आ जाए और 1492 की तरह जिस तरह असबेला और फर्डिनेंड ने मुसलमानों को, यहूदियों को निकाला था जनूबी स्पेन से, अल अंदलुसिया से, पुर्तगाल से और दूसरे इलाकों से, तो मुझे बताएं 4 करोड़ मुसलमान इस तलंगे के घर पर आएंगे, कैसर अहमद राजा के घर पर आएंगे? लाखों मुसलमान जो नॉर्थ अमेरिका, कनाडा और दूसरे इलाकों में रह रहे हैं, साउथ और सेंट्रल अमेरिका में रह रहे हैं, वो इस तलंगे के घर पर आएंगे। हमारी हकीकत यह है कि हम 2 लाख बंगालियों को लेकर नहीं आ सके, 2-3 लाख जो बंगाली हैं बांग्लादेश में, कहाँ रखेंगे उनको? ये खुश हो रहा है उनको उनको देखकर। भाई यूरोप ने अपनी लड़ाइयों से ये सीखा कि मजहब आपका जाती मामला है, जब भी मजहब को आप पब्लिक मामला बनाएंगे उसमें लड़ाई होगी। अब ये कभी आपको इशू नहीं बताता कि फिरकों में आपस में कितने इशूज हैं। मिसाल के तौर पे इसका जो महबूब एक लीडर था इब्न तीमिया, उसने बरेलवियों को भी काफिर करार दिया, एक तरीके से शियाओं को भी काफिर करार दिया, ड्रूस को भी काफिर करार दिया, सूफियों को भी काफिर करार दिया, अबुल हसन अशरी और इमाम गजाली के इवन फॉलोअर्स को भी उसने काफिर करार दिया। तो कहाँ आप करेंगे? वो वहाबियों के मुताबिक और देवबंदियों के मुताबिक जो बरेलवी हैं वो मज़ारात पे जाते हैं, या अली मदद कहते हैं या गौस अल मदद कहते हैं, सूफियों को मानते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्मुल गैब को मानते हैं, उनको ये मानते हैं कि वो नूर से पैदा हुए थे। बरेलवी जो पाकिस्तान के 12 करोड़ से ज़्यादा है, उनको ये कहते हैं काफिर है। बरेलवी देवबंदियों को काफिर कहते हैं। वहाबी देवबंदी और बरेलवी दोनों को एक तरीके से काफिर समझता है, कुछ को तरावी और दूसरों के मसले पे, कुछ को शिर्क के मसले पे। बरेलवियों को शिर्क मुशरिक समझता है, लेकिन देवबंदियों से उसका इख्तिलाफ जो है वो तरावी हैं, तलाक के मसले हैं और दूसरे मसले हैं। तो ये जो सहारा लेकर कैसर अहमद राजा झूठ का सहारा लेकर फैसल वड़ाइच पर तनकीद करता है, अगर ये तारीख़ आलम इंसानियत को पढ़े और देखे कि जब मज़हब को नाफिज करने की कोशिश की गई ज़बरदस्ती, तो पूरी दुनिया में क्या खून ख़राब हुआ। बाकी इसने ये जो बातें बकवास की हैं कि जी ये जो हिटलर ने कत्लेआम किया, मुसोलिनी ने किया, ये भी सेक्युलरिस्ट तबके ने किया था, ऐसी कोई बात नहीं है। हिटलर का आप मंशूर उठा के पढ़ लें, वो मजहबी आदमी था। जोसेफ गैबल मजहबी आदमी था, उसकी कोर के जितने लोग थे, हिमलर वगैरह, ये सब मजहबी आदमी थे, बल्कि उनके अहद में भी जो है उसका खुदा का तस्करा है। पूरी जो कॉलोनाइजेशन हुई है, जिसमें जो है वो 20-25 करोड़ से ज़्यादा लोग पूरी दुनिया में मरे होंगे, उस कॉलोनाइजेशन का बुनियादी नारा जो था, लोगों को सिविलाइज करना था और क्रिश्चियनाइज करना था। तो ये एक नंबर का झूठा है, ये कभी आपको इस बात की बात नहीं बताएगा। सेक्युलर सेक्युलर बोलता रहेगा। इस जाहिल को ये भी नहीं पता कि किसी इंडिविजुअल के लिए आप इस्तेमाल करें तो वो सेक्युलरिस्ट होता है, सेक्युलर नहीं होता। तो फैसल वड़ाइच पर अभी जो इसने तनकीद की है, ये बिल्कुल जो है वो बेजा तनकीद है, और इसका कोई जो लॉजिकल या रैशनल जो लिंक आपको जो है वो इसकी पूरी वीडियो में नहीं मिलेगा।